सब्सक्राइब करें हमारा चैनल दीनारे टीवी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम करते हैं एक और वीडियो में। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों को सलाम। 4 दिन रह गए हैं 10 फरवरी को। अपनी तैयारी भरपूर से भरपूर रखें। इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि 10 फरवरी की नौबत नहीं आएगी, और अगर नौबत आ भी जाती है तो हम अपना हक लाजमी लेके जाएंगे। वज़ीर ख़जाना साहब चाइना गए हुए थे लास्ट जो फ्राइडे जो दिन गुजरा, उसको मंडे को इंशाल्लाह ताला वापसी है उनकी। पॉजिटिविटी की उम्मीद है। ऑन द अदर साइड असद उमर साहब के डायरेक्टर से मेरी बात हुई थी, जो हमारी लास्ट मीटिंग हुई थी। उन्होंने उनको डायरेक्शन दी है कि इनसे ब्रीफिंग ले कंप्लीट कि इनके क्या मामलात हैं, और मैंने प्राइम मिनिस्टर को ब्रीफिंग देनी है। वो भी संजीदा हैं। लोकल एमएनए यहाँ के इस्लामाबाद के अली नवाज साहब भी उनके साथ थे, और पहली दफ़ा हमने ऑन बोर्ड किया सियासी लीडरान को जो फेडरल के थे। पैरेलल दूसरी साइड पे देखा जाए तो हमारे परवेज़ खटक साहब, अली मोहम्मद खान साहब और शेख रशीद साहब, प्राइम मिनिस्टर की कायम करदा कमेटी है, वो भी लूप में है। तमाम चीज़ें इंशाअल्लाह ताला मुस्बत हैं, और मुलाजमीन के इत्तेहाद की भी जो है वो बहुत मुस्बत चीज़ें सामने आ रही हैं, और मुझे 100% यकीन है कि हम अपने मामलात जो है हल करवा पाएंगे। तैयारी रखें भरपूर तरीके से। अभी मज़ीद बात नहीं, अभी सिर्फ मैसेजेस के ऊपर जो है, क्योंकि अमूमन ऐसा होता है कि 500 हज़ार मैसेजेस आ रहे होते हैं तो मैं रिप्लाई नहीं कर पा रहा होता, मैंने बात करनी होती है। जिस साथी के मैसेज आते जाएंगे, अब कोई तहफ़्फ़ुज़ात, कोई मामलात हैं, मैं इंशाअल्लाह ताला आपके मैसेजेस जो है, अब मैसेजेस को देख के कुछ गुजर भी जाएंगे, मैं आपसे बात भी करता जाता हूँ। और जिस साथी को कोई जी माजिद अली साहब 10:30 बजे इंशाल्लाह ताला 17 मार्केट जो है वहाँ पे नाश्ते का हमने प्लान बनाया है। कितने मेज़बान हैं कितने नहीं, ये देख लेते हैं। पीओएफ की एसोसिएशन के हवाले से बात कर रहे हैं उमैर साहब। डेफिनेटली हर मुलाजिम को आना चाहिए जो कि बेनिफिशरी है 25% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस का। इन साथियों को आना चाहिए, इनको रिलीफ मिला है, और इंशाअल्लाह ताला जो हमारा प्रोटेस्ट होने जा रहा है मज़ीद भी हम रिलीफ हासिल करेंगे पे स्केल रिवीजन के हवाले से भी, और जो हमारा है टाइम स्केल प्रमोशन अपग्रेडेशन रहती है ग्रेड 1 से 22 का, हमने महंगाई अलाउंस फौरी तौर के ऊपर लेना है। रिजवान शेख साहब, बिल्कुल पेंशन का हमने जिक्र भी किया है। लास्ट मीटिंग हुई थी हमारी पे एंड पेंशन कमीशन के साथ, और बहुत अच्छी तरह से हमने केस आपका वहाँ पे लड़ा भी है। वहाँ पे बैठी हुई थी उनको जो चेयर कर रही थी मैडम को भी हमने बड़ा क्लियर कट कहा है कि पेंशन बोझ नहीं होनी चाहिए है, ये एक जिम्मेदारी है। और चेयर को मैंने मुखातिब करते हुए कहा था कि आपने अपनी जवानी और सब कुछ कुर्बान किया है इस मुल्क की तरक्की के अंदर, तो क्या आप बोझ समझना चाहिए हुकूमत को। बड़ी हेल्दी डिबेट हुई है, और इंशाल्लाह ताला पेंशन के अंदर भी होगा। टेलीफोन ऑपरेटर के हवाले से फैसल साहब आप बात कर रहे हैं, तमाम कैडर्स के हवाले से इस वक्त जो है वो चल रही है स्टडी एमएस विंग के अंदर। इंशाल्लाह ताला तमाम कैडर्स होंगे, और एमएस विंग उसके ऊपर स्टडी कर रहा है। प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्शन भी है, उससे पीछे नहीं हट सकते। एम मसूद साहब आप बात कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट अपॉइंटमेंट अंडर प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज। देखें, मेरा बड़ा क्लियर कट मौक़िफ़ है कि कॉन्ट्रैक्ट पे अगर सबसे पहला हक है, सबसे पहला अगर किसी को रेगुलर होना चाहिए तो वो प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज वाले मुलाजमीन को होना चाहिए, कि उनके वालिद वालदा जो है वो सर्व करते हुए इस मुल्क को, मुल्क अजीम पाकिस्तान को, उन्होंने अपनी जान से गए। दौरान सर्विस उनकी वफ़ात हुई, और उन्होंने जो सीट खाली की है उसी सीट के अगेंस्ट ही उनका बच्चा जो है वो भर्ती होता है। तो इसको कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर नहीं होना चाहिए, इसको लाजमी तौर पे रेगुलर बुनियादों पे होना चाहिए। और जितने भी मुलाजमीन इस वक्त डेली वेजेस या उसके ऊपर काम कर रहे हैं, मेरा बड़ा क्लियर कट मौक़िफ़ है कि उनको सबसे पहले रेगुलर किया जाना चाहिए, और उसके बाद जो है इनको रेगुलर भर्ती जो है करनी चाहिए।
ہوتا یہ ہے کہ ایک ہی ادارے میں ڈیلی ویجز اور اس کے اوپر تو کام کر رہے ہیں، وہ ادھر ہی رہ جاتے ہیں، اور من پسند سفارشی لوگ یا جو بھی ہے ان کو ریگولر بنیادوں کے اوپر کر دیا جاتا ہے۔ جتنے بھی ان کا ڈیٹا گورنمنٹ کے لیے مشکل نہیں ہے، میری اپنی ذاتی رائے، ہم نے سجیشن بھی دی ہے کہ جتنے بھی ڈیلی ویجز کنٹریکٹ یا ایڈ ہاک ملازمین ہیں ان کا ڈیٹا اکٹھا کیا جائے اور پورے پاکستان میں جو ہے بھرتیاں بند کر دی جائے ریگولر بیسس پہ، جب تک یہ کنٹریکٹ ڈیلی ویجز کے اوپر جو ملازمین ہیں یہ وہاں پہ ایڈجسٹ نہیں ہو جاتے، اس کے بعد جو ہے بھرتیاں کی جائے۔ مگر افسوس یہ ہے کہ 5-5 10-10 15-15 20-20 سال سے لوگ کنٹریکٹ ڈیلی ویجز کے اوپر کام کر رہے ہیں، ان کو گدھے کی طرح ہانکا جا رہا ہے، بٹ مراد دینے کی جب باری آتی ہے، ریگولر کرنے کی باری آتی ہے، تو اپنے من پسند لوگ جو ہیں ان کو جو ہے وہ ہائر کر لیا جاتا ہے ریگولر بیسس کے اوپر۔ اور کوئی ساتھی کوئی بات کرنا چاہ رہا ہے اگر تو ایک سیکنڈ۔ پے پروٹیکشن کے حوالے سے میں زیادہ اس حوالے سے بات نہیں کر پاؤں گا کیونکہ میری ورکنگ نہیں ہے، بٹ جو لیڈرز ہیں میرے خیال میں پنجاب کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے۔ فرنٹیئر کور دیکھیں، ایک چیز بڑی کلیئر ہے، پاکستان بھر کے ملازمین، اس میں ہمارے فوج کے ساتھی بھی آ جاتے ہیں، ایجنسی سارے ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز یہ سارے کے سارے ضم ہونے ہیں، فرنٹیئر کے بھی ہیں، رینجرز بھی ہیں، تمام ادارے ہیں۔ ٹائم سکیل پروموشن پاکستان بھر کے ملازمین کو ملنی ہے، بلکہ ہم نے تو لاسٹ ان کو سجیشن دی ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ کے جو ہے سروس رولز بنے ہوئے ہیں، اور اکارڈنگ ٹو دوز سروس رولز جو ہیں ان کو جب اپنا ٹائم پورا کر لیتے ہیں، اور ٹائم پورا کرنے کے ساتھ ساتھ جو کرائٹیریا وہ میٹ کر رہے ہیں اپنے پرموشن کے حوالے سے کہ ان کی کوالیفیکیشن، ٹائم، ایکسپیرینس، تو ان کو آٹومیٹکلی ٹائم سکیل دے دینا چاہیے۔ جی زبیر صاحب، آپ نے بولا ہے اپ گریڈیشن کا، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ ہاؤس رینٹ کے حوالے سے علی گل صاحب آپ نے بات کی ہے، ہاؤس رینٹ، میڈیکل الاؤنس، کنوینس الاؤنس، تفصیلی بات ہوئی ہے، کوئی 23 نکاتی ایجنڈا تھا وہ میں نے شیئر بھی کیا ہے، ایک ایک پوائنٹ کے اوپر بات ہوئی ہے۔ عبد الخالق سیال صاحب ٹیکنیکل والے، بالکل میں خود ٹیکنیکل کیڈر ہے میرا، آپ بے فکر رہیں، تمام ساتھی انشاءاللہ تعالی بینیفیشری ہوں گے۔ محمد ناصر صاحب پوسٹل اپ گریڈیشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، راجہ بلال صاحب آپ کے پوسٹل کے ہیں، ہمارے مذاکرات میں بھی ہوتے ہیں، مسلسل ہمارے ساتھ ہیں ناصر بھائی، اور پوسٹل کے ملازمین بھی جو ہیں، جو ڈیٹا گیا ہے یہاں سے فائنینس ڈویژن سے، اس کے اندر پوسٹل کے ملازمین بھی ہیں، یہ میں آپ کو اوتھینٹک طور پہ بتا رہا ہوں۔ جی کنٹونمنٹ کے 89 امپلائیز کی بات کر رہے ہیں میرے بھائی، ہم ایز اے ہول لے کے چل رہے ہیں پاکستان بھر کے ملازمین کو، کنٹریکٹ ڈیلی ویجز جتنے بھی ہیں، میں نے ابھی بات کی کہ ان کو کرنا چاہیے۔